अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं? कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? खैरियत? जी, मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम और आपके लिए बहुत ही एक दिलचस्प और कुछ खौफनाक और कुछ नसीहत आमेज़ वाक़या लेके आया हूं। दोस्तों, ये वाक़या मुझे हिंदुस्तान के शहर अहमदाबाद से एक इलाका है लक्ष्मणपुर, वहाँ से हमारी एक लिसनर हैं जाहिदा, उन्होंने ये मुझसे शेयर किया है। उन्होंने बताया कि आज से तकरीबन 32 साल पहले वो एक गांव में थी और उनकी शादी होने वाली थी। बताती हैं कि हमारा एक गांव है, उस गांव के अंदर मैं खुद, मेरा भाई, मेरे माँ बाप, हम 4 बंदे उसके अंदर रहते थे। तो कहने लगी, जूं बड़ा हो रहा था मेरा भाई, मोहल्ले के आवारा लड़कों में ज़्यादातर रहता था, काम काज ना करना, शिकायतें आना, और मेरे अब्बा जी जो थे बहुत मारपीट भी करते थे, क्योंकि जब वो काम नहीं करता था तो बहुत उन्हें बुरा लगता था। वो चाहते थे कि अच्छा इंसान बने, स्कूल से भी भाग जाता, ये सारे मामलात उसके साथ थे। कहती है हम जिस घर में रहते थे वो बहुत बड़ा घर था, काफ़ी बड़ा सहन था और उसमें तकरीबन 2 कमरे थे, और उस दरख्त के बीचों बीच एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत बड़ा एक पीपल का दरख्त था। और वो दरख्त इतना फैला हुआ था हमारे दरख्त घर के सहन में कि जब गर्मी आती थी तो हम लोग उसके आराम से नीचे उसकी छाँव में बैठ के अपनी गर्मियों को ठंडी और ताज़ा हवा में गुजारते थे। कहने लगी, वक्त गुज़रता चला गया, मैं भी जवान हो गई, मेरा भाई भी जवान हो गया। आखिर मेरा भाई कोशिश करता रहा कुछ ना कुछ काम करने की, लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहा था। वालिद साहब जो थे, कहने लगी, हमारे वो खेती बाड़ी का काम करते थे, लेकिन क्योंकि ज़मीनें हमारी नहीं थी, जो कुछ भी फसल बोते थे वो ज़्यादातर जो फसल के मालिकान थे उनको चला जाता था और हमें साल के लिए अनाज वगैरह मिल जाता था, बस हमारा इसी पे गुजारा होता था। तो कहती हैं जाहिदा कि मेरी शादी को लेके मेरे माँ बाप जो थे वो बहुत परेशान होते थे, क्योंकि एक तो रिश्ते का मिलना मुश्किल होता है, दूसरा फिर शादी को गांव और देहात जो भी वहाँ के लेवल के ऊपर करना होता है, रस्म व रिवाज ऐसे हैं, जहेज़ और हर किस्म की चीज़ें दी जाएं तब जाके वहाँ पे रिश्ते होते थे। तो वो कहने लगी कि मेरा भाई क्योंकि अब बड़ा हो गया था, समझदार भी होता जा रहा था, उसने कुछ साल पहले मेरी शादी से उसने फ़ैसला किया कि वो बम्बई शहर जाके वहाँ पर कमाएगा। ये कह के उसने वालिद साहब से इजाज़त ली। वालिद साहब ने भी सोचा कि ठीक है। वहाँ मेरे भाई का कोई दोस्त बम्बई में रहता था, वो किसी होटल वगैरह में काम करता था। उसने कहा तुम बम्बई आ जाओ तो तुम्हें यहाँ काम वगैरह मैं दिलवा दूँगा। मुख्तसर ये कि वो बम्बई जाके काम करने लग गया और हमारे साथ वो ख़त व किताबत रखता था। उस वक़्त मोबाइल कम्युनिकेशन बहुत ही ख़ास लोगों के पास होती थी, लेकिन आम नहीं थी। हमारा जो राब्ता था भाई से मुंबई में, वो ख़त व किताबत से रहता था। इन 2-3 सालों में भाई जो था वो तकरीबन 4 या 5 दफ़ा हमसे मिलने आया होगा और उसके बाद वो वापस चला जाता था। वो हमें एक माकूल सी रकम भी भेजता था, जिससे हमारे घर का गुजारा वगैरह चल जाता था। जाहिदा बताती हैं कि एक बहुत ही अच्छा रिश्ता आया पास वाले गांव से, जो हमारे वालिद साहब ने उसको पसंद किया, हमारी माँ ने भी उसको पसंद किया। मुझसे पूछा गया तो मैंने अपनी मर्ज़ी माँ बाप की मर्ज़ी में शामिल कर दी। मुख्तसर ये कि मेरा रिश्ता हो गया। अब शादी की तारीख़ जो थी वो रखी जा रही थी। मेरे वालिद साहब ने उन्हें शादी की तारीख़ दे दी तकरीबन 2 महीने बाद की। जब शादी की तारीख़ तय हो गई तो हमने अपने भाई को बम्बई में ये सारी तफसील बता दी, तारीख़, कौन कौन से दिन शादी है, कौन कौन से दिन तकरीबात होंगी शादी की। तो भाई ने वो
ख़त रिसीव करके हमें जवाब भी भेज दिया। उसने कहा आप लोग बिल्कुल बेफ़िक्र हो जाओ, मैं शादी से तकरीबन 4 दिन पहले मैं गांव पहुंच जाऊंगा और मैं ये शादी अपने हाथों से अपनी बहन की करूंगा। जब हमारा ये राब्ता हो गया, उसके बाद जो कुछ हमारे पास रकम जमा हमारे माँ बाप ने की हुई थी, जाहिदा कहती हैं, उससे वो शादी की ख़रीदारी वगैरह करते रहे, छोटा मोटा सामान जो लेना था लेते रहे। तो एक दिन हमारे भाई का ख़त आया, उसने कहा कि अब मैं मनी ऑर्डर के ज़रिए आप लोगों को रकम नहीं भेजूंगा, बल्कि मैं तकरीबन 4 दिन पहले गांव पहुंचूंगा तो सारा कैश वगैरह और कुछ सोने के ज़ेवरात वो मैं बम्बई से गांव में लेकर आऊँगा, तो मैं आके आपको दूंगा। उससे हम इस तकरीब को इंशाल्लाह बहुत ही सज धज के साथ पूरा कर देंगे। तो जब ये ख़त हमें मेरे माँ बाप को रिसीव हो गया तो हम मुतमईन हो गए। हमने कहा ठीक है, भाई जो है वो पैसा लेके आ जाएगा 4 दिन पहले। तो दिन जो है गुज़रते जा रहे थे। उस दौरान क्या हुआ, हमारे जो चाचा वगैरह हैं वो बराबर में ही रहते हैं, उन्हें कुछ लकड़ियों वगैरह की ज़रूरत पड़ रही थी, दरख्तों को कटवा कर, और उससे वो कुछ चीज़ें बनाना चाहते थे, जैसे छतों की शतीर वगैरह, बल्लियाँ वगैरह, इस किस्म का। हमारे चाचा ने डिसाइड ये किया, क्योंकि मेरे अब्बू और चाचा जो थे आपस में बहुत प्यार करते थे और एक दूसरे की बात मानते थे। चाचा ने आके हमारे घर में कहा कि भाई ये जो पीपल का दरख्त है ये फिजूल में यहाँ खड़ा हुआ है, मैं चाहता हूँ इसे कटवा के और इससे बहुत सारी लकड़ी निकाल के इससे हम बहुत सारी शतीर बना लेंगे, बल्लियाँ बना लेंगे और इस्तेमाल में करेंगे, तो ये दरख्त मुझे काटने दो। जाहिदा बताती है कि ये बात जब मैंने सुनी तो ये बात मुझे एकदम शॉक लगी, दिमाग पे एक सदमा सा लगा। कहती हैं जब मैं छोटी थी तब मेरी दादी ज़िंदा थी, तो मेरी दादी जो थी वो मुझे बताया करती थी कि इस दरख्त के ऊपर बहुत सारी मखलूक आबाद है, जिसमें बहुत सारे परिंदे भी हैं जिनके घोंसले हैं, उनके अंडे बच्चे, ये सब कुछ है। इसी तरह इस दरख्त के ऊपर बहुत सारे नेक और अच्छे जिन्नात भी रहते हैं जो इबादत करते हैं अल्लाह की और सबके लिए खैर की दुआ मांगते हैं। लिहाजा इस दरख्त को कभी ना कटवाना। ये बात इत्तफाक से मेरी दादी ने मुझे कही थी, लेकिन कभी इसका सोचा भी नहीं था मैंने कि ये बात मुझे घर में बतानी पड़ेगी। खैर जब मैंने ये सुना तो मैं एकदम से घबरा गई। मैंने कहा नहीं, इससे अल्लाह की बहुत सारी मखलूक परेशान हो जाएगी और खामखाई सिर्फ लकड़ी के लिए। मैंने अपने माँ बाप से अड़ी की, ज़िद की। मैंने कहा नहीं अब्बू, ये दरख्त मैं नहीं काटने दूँगी, क्योंकि इसमें दादी की वसीयत थी और दादी ने मुझे कहा था कि ये तमाम मामलात जो हैं, मखलूक़ात जो इस पे रहती हैं, वो सब डिस्टर्ब हो जाएंगे, इस वास्ते इस दरख्त को नहीं काटना। खैर मेरे अब्बू मुझ पे कुछ नाराज़ भी हुए, चाचा भी नाराज़ हुए। आखिरकार मेरे चाचा भी मान गए और अब्बू भी मान गए क्योंकि दादी का नाम बीच में आ गया था और दादी से वो बहुत प्यार करते थे। वो दरख्त बच गया। अब शादी के दिन करीब आते जा रहे थे और शादी में तकरीबन 4 दिन बाकी रह गए थे और मेरे भाई ने बम्बई से आना था और हमारा सिर्फ ख़तों पे राब्ता था और हम इंतज़ार में थे कि वो पहुंच जाएगा। एक रात हम लोग सो रहे थे, गर्मियों के दिन थे। उसी दरख्त के नीचे हमारी चारपाइयाँ बिछी हुई थी, बाबा की, अम्मा की, मेरी, हम तीनों सो रहे थे। रात तकरीबन 1 बजे के करीब अचानक से मेरे हाथ को किसी ने हिलाया तो मैं एकदम घबरा के उठ गई। जब घबरा के उठ गई तो मेरी माँ भी उठ गई एकदम से। क्या बात है, क्या बात है जाहिदा, क्या देखते हैं? सब हैरान रह गए कि मेरा भाई आके खड़ा हुआ था। मेरा भाई मेरे सिरहाने खड़ा हुआ था। तो मैंने उनसे कहा, कासिम तुम आ गए? मेरे भाई का नाम कासिम था। कासिम तुम आ गए? उसने कहा हाँ मैं तो आ गया। तो भाई तुमने तो
کل آنا تھا، 4 دن پہلے کہا تھا، لیکن تم رات کو۔ اس نے کہا ہاں بس مجھے اس طریقے سے اپنا ٹرین وغیرہ کچھ اس طرح ملی، میں جیسے تیسے کر کے یہاں پہنچ گیا، بجائے اس کے کہ میں کل آتا۔ میں نے کوشش کی کہ چاہے رات ہو جائے دیر ہو جائے میں پہنچ جاؤں۔ ہم نے اس کے ہاتھ میں دیکھا تو ایک بہت ہی خوبصورت قسم کا بڑا سارا بیگ تھا۔ وہ بیگ اس نے لا کے ہمارے پاس رکھ دیا۔ اب ابو بھی کھڑے ہو چکے تھے، انہوں نے بھی اپنی پگڑی وغیرہ باندھی اور ایک دم کھڑے ہوئے اور اس سے ملے۔ ہماری ماں بھی ملی، ہمارے باپ بھی ملے۔ ہم بہت خوش ہو گئے کہ بھئی ہمارا بھائی وقت پہ پہنچ گیا۔ خیر انہوں نے کہا چلو چلو کمرے کے اندر چلتے ہیں۔ کمرے میں جب ہم پہنچے تو انہوں نے بکسا کھولا۔ جب بکسا کھولا تو اس کے اندر بے شمار قسم کے زیورات تھے اور اس کے علاوہ بہت سارا کیش اس کے اندر موجود تھا، اور کیش اتنا زیادہ تھا کہ بہت سارے روپیے اس کے اندر موجود تھے۔ تو ہم لوگ بہت خوش ہوئے کہ بھئی ہمارا بھائی جو ہے اتنا سارا زیورات اور اتنا سارا پیسہ لے کے آیا ہے، ہم بہت خوش ہو گئے۔ خیر اس سے کھانے وغیرہ کی پوچھا، اس نے کہا نہیں میں کھانا وانا کھا کے آئے، مجھے کچھ نہیں، میں تھکا ہوا ہوں، اب میں سوؤں گا اور صبح میں نکل جاؤں گا یہاں سے۔ تقریباً فجر کے ٹائم پہ وہ کہنے لگا کہ میں یہاں سے نکل جاؤں گا، کیونکہ بہت ہی کوئی ضروری کام ہے ہمارے مالکوں کا، وہ میں چھوڑ آیا ہوں، اور عین شادی والے دن میں پہنچ جاؤں گا۔ یہ پیسہ تمہارے پاس ہے، یہ زیورات تمہارے پاس ہے، اس سے تم اپنا کام کر لینا۔ تو خیر ہم خوش بھی بہت ہوئے اور اداس بھی بہت ہوئے کہ یہ 4 دن میں بھائی چلا جائے گا پھر، لیکن اس نے اپنی مجبوری ایسی بتائی کہ ہم چپ کر گئے۔ آخر کار میرا بھائی، اس کو ہم نے ایک چارپائی بچھا دی درخت کے نیچے اور وہ ہمارے سامنے سو گیا۔ جب صبح ہم اٹھے تو کیا دیکھتے وہاں پہ بھائی نہیں تھا، دروازہ ہمارا کھلا ہوا تھا۔ خیر ہم سمجھے کہ وہ چلا گیا۔ اب ہمارے گھر کے اندر جو تنگی دستی سے شادی کا کام ہو رہا تھا وہ بہت ہی اچھے طریقے سے ہونا شروع ہو گیا۔ ہر طرف پیسے ہم خرچنا شروع کر دیا ہمارے والد صاحب نے، اور شادی کی ہر ایک چیز، جہیز کی ایک چیز میرے لیے منگائی گئی۔ اور زیورات کا تو یہ تھا کہ کہاں 1 یا 2 سیٹ ہوتے، اس میں کتنے ہی سارے سیٹ موجود تھے۔ میں بہت خوش تھی کہ میرا بھائی تو بہت زیادہ کما کے یہاں سے نکل آیا بمبئی سے، اور میں بڑی خوش نصیب بہن ہوں۔ خیر 3-4 دن وہ بھی گزر گئے اور شادی کا دن آ گیا۔ بارات آ گئی اور ہم بڑے پریشان تھے کہ بھائی ابھی تک نہیں پہنچا۔ بارات دوپہر کو پہنچ گئی۔ خیر والد صاحب نے کھانا وانا بھی کھلایا بارات کو، اور تمام رسومات میری کی گئی، اور میری بداعیگی کا بھی وقت آ گیا۔ میں بڑی افسردہ تھی کہ بھائی اتنا بڑا کام تو کر گیا لیکن شادی میں نہیں پہنچ سکا۔ جب میری بداعیگی کا وقت آیا تو کیا دیکھتی ہوں کہ اسی وقت ایک تانگا آ کے رکا اور میرا بھائی اس میں سے اترا۔ میرا بھائی جب اترا تو اس کے چہرے کے رنگ اڑے ہوئے تھے، وہ رو رہا تھا، اس کے کپڑوں کی حالت بڑی خراب تھی، بہت پریشان تھا۔ وہ خیر گھر میں ایک حیران کن صورت میں داخل ہوا، اتنی سج دھج سے میری شادی ہو رہی تھی۔ خیر وہ ہم سے ملا اور اس نے بتایا کہ بھائی یہ سارا کچھ کیسے تم نے کیا، پیسہ کہاں سے آیا، زیور کہاں سے آیا؟ تب میں نے کہا بھائی تم خود ہی تو آئے تھے 4 دن پہلے، رات کو آ کے اتنا سارا پیسہ بھی دے کے گئے تھے، زیور بھی، اور تم کہہ رہے تھے کہ میں 3-4 دن میں واپس آ جاؤں گا شادی والے دن کیونکہ میرا کوئی ضروری کام ہے۔ تو میرا بھائی قاسم کہنے لگا، قسم کھا کے کہنے لگا کہ میں تو آیا ہی نہیں، میں تو آ رہا تھا، رات کو سفر میں تھا، میرے پاس ایک بیگ تھا، اس میں پیسہ تھا اور کچھ زیورات لے سکا تھا۔ وہ سارے کا سارا سفر کے دوران مجھے کسی نے بے ہوشی کی دوا پلائی اور میرا سارا سامان لوٹ لیا۔ میں تو خالی آیا ہوں، میں تو بہت اجڑا ہوا آیا ہوں، اور میں سوچ رہا تھا کہ میں کیا منہ دکھاؤں گا اپنے ماں باپ کو، اپنی بہن کو، یہ سارا کچھ۔ تو میں بہت ایک صدمے سے میں آ گئی کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ خیر میری بداعیگی کا وقت آ گیا اور مجھے بدا کیا گیا۔ تو جب شام کے ٹائم مغرب سے پہلے مجھے بدا کیا جا رہا تھا تو میں کسی کام کے لیے تھوڑی دیر کے لیے
اپنے کمرے میں گئی، اپنی کچھ ضروری چیز لینا چاہتی تھی، تو اچانک سے کیا دیکھتی ہوں، وہیں پر وہ میرا بھائی بہت ہی اچھے لباس میں، بہت ہی اچھی شکل و صورت میں اندر کھڑا ہوا ہے۔ میں ایک دفعہ سے پھر حیران ہو گئی، میں نے کہا میرا بھائی تو اجڑی حالت میں ہے یہ، میں نے کہا بھائی تم کیا ہے یہ چکر، مجھے کیا بتانا چاہتے ہو، یہاں تم اتنے صاف ستھرے، وہاں۔ تب اس نے کہا کہ بات سنو زاہدہ، مجھے اپنا بھائی ہی سمجھو، میں تمہارے بھائی کے روپ میں ایک جن ہوں، اور میں اس پیپل کے درخت پر رہتا ہوں، اور ہمارا بہت سارا خاندان اس پہ آباد ہے۔ تم نے جس طریقے سے درخت کو کٹنے سے بچایا، تو ہمارے سب لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم تمہاری مدد کریں، اور یہ ایک اللہ کی مدد ہے جسے تم لوگ قبول کرو، اور آئندہ کے بعد اب میں کبھی نہیں آؤں گا۔ میری بہن کو یہ جو کچھ دیا ایک تحفہ ہے، اللہ حافظ۔ یہ کہہ کے وہ جن وہاں سے غائب ہو گیا، اور اس کے بعد میں ودا ہوئی، اور کافی عرصے بعد یہ واقعہ میں نے اپنے ماں باپ کو بتایا، اور سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو دوستو یہ تھا واقعہ جو آپ تک میں نے پہنچایا، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ اسی طرح حوصلے سے میں آپ کو نئی اپڈیٹس دیتا رہوں۔ میری طرف سے، انجم عطا کی طرف سے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سب کو خدا حافظ۔ السلام علیکم۔